वेलकम बैक। जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मुमताज़ सियासतदान जनाब अफजल सिंधु वो सियासी रहनुमा हैं जो कि पीपल्स पार्टी के क़याम के वक्त से इसके साथ ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि इस पार्टी से जुड़े हुए हैं। जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, अफजल सिंधु उसमें शामिल हुए और चंद दिन पहले तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन थे। मौजूदा हुकूमत में पहले वफाकी वजीर भी थे अफजल सिंधु, जिनका ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ने का ऐलान कर रहे हैं और कहते हैं कि वो तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अब उनकी जगह नहीं है। नज़रियाती तौर पर यह पार्टी अब वो पार्टी नहीं रही जिसको कि उन्होंने 40 साल जिसको सपोर्ट किया और जिसके साथ खड़े रहे। अफजल सिंधु उन कई रहनुमा में शामिल हैं जो कि मुख्तलिफ बड़ी सियासी जमातें छोड़ के तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं और जिनका ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है। इससे पहले जनाब शाह महमूद कुरैशी, मखदूम जावेद हाश, अवैस लगारी, जमाल लगारी, जहांगीर खान तरीन और वो लोग और दूसरे रहनुमा शामिल हैं जो तहरीक इंसाफ से जनूबी पंजाब से शामिल हुए हैं। अफजल सिंधु भी उसमें शामिल हैं और जनाब सिकंदर बोसन भी, जो जिनके भाई शौकत हयात बोसन हालिया ज़िमनी इंतखाबात हारे हैं। जनूबी पंजाब में तहरीक इंसाफ की पोजीशन मजबूत नजर आती है, मगर सवाल यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उसके देरीना रहनुमा ने 40 साल रहने के बाद क्यों छोड़ दिया। ये हम पूछते हैं जनाब अफजल सिंधु से। साबिक वफाकी वजीर हमारे साथ मौजूद हैं। सिंधु साहब, आप फरमाइएगा कि क्या वजह हुई 40 साल तक आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल रहे हैं और उसके बाद आपने पार्टी छोड़ी है, इमरान खान को तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया है। इस फैसले की वजूहात बताइए हमें। मौजूदा क़यादत ने वो कमालात कर दिए जो कि इंसान सोच नहीं सकता। आप हैरान हो गए कि मेरा ये सारा सिलसिला जो शुरू हुआ, ये एनआरओ की जो मैंने लिस्ट रिलीज की थी वहां से शुरू हुआ और ये मैंने अपने तौर पे जारी नहीं की थी, वजीर आजम का हुक्म था। मुझे नहीं पता कि वजीर आजम के इस हुक्म की प्रेसिडेंट साहब पजीराई करते थे या नहीं, लेकिन मैंने जारी की। जो लिस्ट मुझे नैब ने दी वो मैंने जारी कर दी। उसके बाद मेरे साथ तल्लुकात कशीदा होने शुरू हो गए। मीटिंग हुई जिसमें मेरा व्यू पॉइंट दिया गया, जिसमें बाबर अवान भी थे, जिसमें फारूकी साहब भी थे, जिसमें वजीर आजम भी थे, रहमान मलिक भी थे और प्रेसिडेंट साहब भी थे। मुझसे उन्होंने पूछे कुछ क्वेश्चंस, तो मैंने उन्हें अर्ज किया कि बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो स्टांस है, जो कि ये जिस तरीके से बाबर अवान पेश कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट से हमारा एक इख्तलाफ राय पैदा हो रहा है और सुप्रीम कोर्ट से हमारी कन्फ्रंटेशन हो रही है, ये गलत है। लेकिन मुझे नहीं पता कि बाबर अवान का क्या जादू उन पे चला और आपके सामने है कि आज इस मुल्क में मासवाए सुप्रीम कोर्ट और मौजूदा हुकूमत के इख्तलाफात के अलावा और कुछ नहीं हो रहा। लेकिन मैं इस बात पे मुसर रहा कि हमें सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की तामील करनी चाहिए। उनके साथ अगर हमने इख्तलाफ भी करना है तो इस अंदाज में करना चाहिए जिससे हमारे ऐसे मामला सामने उभर के ना आए जो कि हमें कन्फ्रंटेशन की तरफ ले जाएं। लेकिन बाबर अवान साहब इनको बहुत प्यारे थे, बहुत मोहब्बत इनसे थी, लिहाजा उसके नतीजे में जनाब अदारों का तसादम शुरू हो गया और ये अदारों का तसादम, मुझे इस बात का खतरा है कि कल को ये जमहूरियत की बसात लपेटने की जानब हमारी पेशकदमी ना हो। सिद्धू साहब, ये मैं समझ गया कि आपने क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ी, आपने बहुत तफसील से बताया, लेकिन मेरा सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ क्यों आपने ज्वाइन की? मुस्लिम लीग नून भी थी, आपने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन क्यों ना की? इमरान खान को क्यों ज्वाइन किया है? मैंने नून लीग के मुकाबले में तहरीक को इसलिए पसंद किया कि तहरीक का जो कायद है, जो एक बड़ा क्रेडिबल और बड़ा विजन का हामिल लीडर है, उस लीडर ने चंद एक बातें कही हैं जो कि अवाम के दिल में उतर गई हैं, जिनमें मैं सबसे पहली बात ये कहूँगा कि जनाब इमरान खान साहब ने ये फरमाया है कि वो करप्शन को ख़त्म करेंगे और उसके लिए उन्होंने जदोजहद ऐसी कही है जिसको कि आप ये कह सकते हैं कि वो इसको जहाद का दर्जा देना चाहते हैं। दूसरी बात उन्होंने ये कही है जो मुझे 2-3 पॉइंट्स बहुत अच्छे जो है, उन्होंने ये कहा है कि इलेक्शन में वो किसी बदउनवान शख्स को टिकट नहीं देंगे। तीसरी बात उन्होंने बहुत खूबसूरत जो कही है
وہ یہ کہی ہے کہ جن لوگوں کو بھی ٹکٹ دیں گے ان کے اثاثہ جات پہلے جمع کرا لیے جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ جناب افضل سندھو۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے 40 سال تعلق رکھنے والے سندھو اب پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں، اس کی وجوہات بیان کر رہے تھے، اور جنوبی پنجاب میں تحریک انصاف کی پوزیشن میں مزید بہتری آئی ہے افضل سندھو کی تحریک انصاف میں شامل ہونے کے بعد۔ الیکشنز ہوں گے، پنجاب میں بہت بڑا دنگل ہوگا، سب سے اہم فیصلہ کن مارکا پنجاب میں ہوگا، لیکن صوبہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں اب اس بار مذہبی جماعتوں کے درمیان مقابلہ ہوگا۔ پہلی بار جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کے کینڈیڈیٹ ایک دوسرے کے سامنے ہوں گے حالیہ الیکشنز میں، اور اس کے نتیجے میں کیا مذہبی جماعتوں کا مذہبی ووٹ تقسیم ہو جائے گا خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں، اس کا تفصیل سے جائزہ لیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے ممتاز سیاستدان جناب افضل سندھو وہ سیاسی رہنما ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کے قیام کے وقت سے اس کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، جو کہ اس پارٹی سے جڑے ہوئے ہیں۔ جناب ذوالفقار علی بھٹو نے جب پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی، افضل سندھو اس میں شامل ہوئے اور چند دن پہلے تک پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن تھے۔ موجودہ حکومت میں پہلے وفاقی وزیر بھی تھے افضل سندھو، جن کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ تحریک انصاف کو جوائن کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں اب ان کی جگہ نہیں ہے، نظریاتی طور پہ یہ پارٹی اب وہ پارٹی نہیں رہی جس کو کہ انہوں نے 40 سال جس کو سپورٹ کیا اور جس کے ساتھ کھڑے رہے۔ افضل سندھو ان کئی رہنما میں شامل ہیں جو کہ مختلف بڑی سیاسی جماعتیں چھوڑ کے تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں اور جن کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے۔ اس سے پہلے جناب شاہ محمود قریشی، مخدوم جاوید ہاشمی، اویس لغاری، جمال لغاری، جہانگیر خان ترین اور وہ لوگ اور دوسرے رہنما شامل ہیں جو تحریک انصاف سے جنوبی پنجاب سے شامل ہوئے ہیں۔ افضل سندھو بھی اس میں شامل ہیں اور جناب سکندر بوسن بھی، جن کے بھائی شوکت حیات بوسن حالیہ ضمنی انتخابات ہارے ہیں۔ جنوبی پنجاب میں تحریک انصاف کی پوزیشن مضبوط نظر آتی ہے، مگر سوال یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس کے دیرینہ رہنما نے 40 سال رہنے کے بعد کیوں چھوڑ دیا؟ یہ ہم پوچھتے ہیں جناب افضل سندھو سے، سابق وفاقی وزیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سندھو صاحب، آپ فرمائیے گا کہ کیا وجہ ہوئی 40 سال تک آپ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل رہے ہیں اور اس کے بعد آپ نے پارٹی چھوڑی ہے، عمران خان کو تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے، اس فیصلے کی وجوہات بتائیے ہمیں۔ موجودہ قیادت نے وہ کمالات کر دیے جو کہ انسان سوچ نہیں سکتا۔ آپ حیران ہو گئے کہ میرا یہ سارا سلسلہ جو شروع ہوا، یہ این آر او کی جو میں نے لسٹ ریلیز کی تھی وہاں سے شروع ہوا، اور یہ میں نے اپنے طور پہ جاری نہیں کی تھی، وزیر اعظم کا حکم تھا۔ مجھے نہیں پتا کہ وزیر اعظم کے اس حکم کی پریزیڈنٹ صاحب پذیرائی کرتے تھے یا نہیں، لیکن میں نے جاری کی۔ جو لسٹ مجھے نیب نے دی وہ میں نے جاری کر دی۔ اس کے بعد میرے ساتھ تعلقات کشیدہ ہونے شروع ہو گئے۔ میٹنگ ہوئی جس میں میرا ویو پوائنٹ دیا گیا، جس میں بابر اعوان بھی تھے، جس میں فاروقی صاحب بھی تھے، جس میں وزیر اعظم بھی تھے، رحمان ملک بھی تھے اور پریزیڈنٹ صاحب بھی تھے۔ مجھ سے انہوں نے پوچھے کچھ کوشچنز، تو میں نے انہیں عرض کیا کہ بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو سٹانس ہے، جو کہ یہ جس طریقے سے بابر اعوان پیش کر رہے ہیں اور سپریم کورٹ سے ہمارا ایک اختلاف رائے پیدا ہو رہا ہے اور سپریم کورٹ سے ہماری کنفرنٹیشن ہو رہی ہے، یہ غلط ہے۔ لیکن مجھے نہیں پتا کہ بابر اعوان کا کیا جادو ان پہ چلا، اور آپ کے سامنے ہے کہ آج اس ملک میں ماسوائے سپریم کورٹ اور موجودہ حکومت کے اختلافات کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو رہا۔ لیکن میں اس بات پہ مصر رہا کہ ہمیں سپریم کورٹ کے فیصلوں کی تعمیل کرنی چاہیے۔ ان کے ساتھ اگر ہم نے اختلاف بھی کرنا ہے تو اس انداز میں کرنا چاہیے جس سے ہمارے ایسے معاملات سامنے ابھر کے نہ آئیں جو کہ ہمیں کنفرنٹیشن کی طرف لے جائیں۔ لیکن بابر اعوان صاحب ان کو بہت پیارے تھے، بہت محبت ان سے تھی، لہذا اس کے نتیجے میں جناب اداروں کا تصادم شروع ہو گیا، اور یہ اداروں کا تصادم مجھے اس بات کا خطرہ ہے کہ کل کو یہ جمہوریت کی بساط لپیٹنے کی جانب ہماری پیش قدمی نہ ہو۔
सिद्धू साहब, ये मैं समझ गया कि आपने क्यों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ी, आपने बहुत तफसील से बताया, लेकिन मेरा सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ क्यों आपने ज्वाइन की? मुस्लिम लीग नून भी थी, आपने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन क्यों ना की? इमरान खान को क्यों ज्वाइन किया है? मैंने नून लीग के मुकाबले में तहरीक को इसलिए पसंद किया कि तहरीक का जो कायद है, जो एक बड़ा क्रेडिबल और बड़ा विजन का हामिल लीडर है, उस लीडर ने चंद एक बातें कही हैं जो कि अवाम के दिल में उतर गई हैं, जिनमें मैं सबसे पहली बात ये कहूँगा कि जनाब इमरान खान साहब ने ये फरमाया है कि वो करप्शन को ख़त्म करेंगे, और उसके लिए उन्होंने जदोजहद ऐसी कही है जिसको कि आप ये कह सकते हैं कि वो इसको जहाद का दर्जा देना चाहते हैं। दूसरी बात उन्होंने ये कही है, जो मुझे 2-3 पॉइंट्स बहुत अच्छे जो है, उन्होंने ये कहा है कि इलेक्शन में वो किसी बदउनवान शख्स को टिकट नहीं देंगे। तीसरी बात उन्होंने बहुत खूबसूरत जो कही है, वो ये कही है कि जिन लोगों को भी टिकट देंगे उनके असासाजात पहले जमा करा लिए जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अफजल सिंधु। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 40 साल ताल्लुक़ रखने वाले सिंधु अब पीपल्स पार्टी को छोड़ के तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए हैं। उसकी वजूहात बयान कर रहे थे, और जनूबी पंजाब में तहरीक इंसाफ की पोजीशन में मज़ीद बेहतरी आई है अफजल सिंधु की तहरीक इंसाफ में शामिल होने के बाद। इलेक्शंस होंगे, पंजाब में बहुत बड़ा दंगल होगा, सबसे अहम फैसला कुन मार्का पंजाब में होगा, लेकिन सूबा खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में अब इस बार मजहबी जमातों के दरमियान मुकाबला होगा। पहली बार जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम के कैंडिडेट एक दूसरे के सामने होंगे हालिया इलेक्शंस में, और इसके नतीजे में क्या मजहबी जमातों का मजहबी वोट तकसीम हो जाएगा खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में, इसका तफसील से जायजा लेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हुकूमत इत्तेहाद में शामिल पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ ने एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हुकूमत के रवैये पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ के 18 वज़रा जो कि वफाकी काबीना में शामिल हैं, उन्होंने अपने इस्तीफ़े चौधरी शुजात हुसैन अपनी पार्टी के सरबराह के पास जमा करा दिए हैं कि अगर तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं किए जाते तो ये इस्तीफ़े सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली ज़रदारी को पेश कर दिए जाएँ। क्या वाकई पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ हुकूमत से निकलने पर तैयार है या निकल सकती है, या ये कि ये सिर्फ पोजीशन है, पार्टी पोजीशन, पॉलिटिकल पोजीशन ली गई है, ये हम जानते हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग क़ाफ के सीनियर रहनुमा जनाब फैसल सालेह हयात। फैसल साहब, आप बताइएगा, क्या ये बात सही है कि जो कैबिनेट के मिनिस्टर हैं PMLQ के, उन्होंने अपने इस्तीफे चौधरी शुजात साहब को दे दिए हैं कि अगर तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं होते तो ये हुकूमत को दे दिए जाएँ? जहाँ तक इस्तीफ़ों का ताल्लुक है, तो इस्तीफ़े सच फॉर्मली जमा कराने की बात जो है वो तो ना हुई है। ये जब भी पार्टी हमारी मीटिंग्स होती रही हैं, और ख़ास तौर पे मैं पिछले 15 माह की बात करूँगा जब से हमारी पार्टी इस हुकूमत में शामिल हुई है, इस कोalition में हिस्सा बनी है, तो जिन जो वादे वईद किए गए थे, जो कमिटमेंट्स की गई वो ठीक है, मतलब आप ये कह रहे हैं कि इस्तीफे नहीं दिए गए, ये अखबारी खबर दुरुस्त नहीं है, ये हमारे लिए काफ़ी है। ये बताइएगा कि अब आइंदा इंतखाबात आ रहे हैं, आप हुकूमत का हिस्सा हैं, हुकूमत की कौन सी कारकर्दगी की बिना पर आप आवाम के पास जाएंगे, वोट मांगेंगे? जाहिर है कि अब आप हुकूमती नुमाइंदे की हैसियत से आवाम के पास जाएंगे और उनसे वोट मांगेंगे। क्या कहेंगे, आपने आवाम के लिए क्या किया है? यही बहुत बड़ा अलमिया हमारे सामने है कि हम बार बार कह चुके हैं, हमारी क़यादत भी ये बार बार ये कह चुकी है कि हम अगला इलेक्शन जो है पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद में रहते हुए, इस कोalition में रहते हुए हम इलेक्शन लड़ेंगे। तो अगर हम इस कोalition में रहते हुए इलेक्शन लड़ेंगे तो जैसे मैंने पहले कहा कि तमाम वो जो नाकामियां हैं, जो नेगेटिव्स हैं, जो मनफी असरात हैं मौजूदा हुकूमत के, लोड शेडिंग के हवाले से, महंगाई के हवाले से, बैड गवर्नेंस के हवाले से, खारजा पॉलिसी के हवाले से, ड्रोन हमलों के हवाले से, और बहुत सारे और भी इशूज हैं, वो तमाम के तमाम की जिम्मेदारी हम पे भी आयद होगी। तो जब हम पे आयद होगी और इसके बावजूद आयद होगी कि हमारा इसमें इतना बराह रास्त ताल्लुक नहीं है, ये जो डिसीजन मेकिंग है, फोरम्स हैं उनमें, तब भी हम इस हुकूमत का खास तौर पर पीपल्स पार्टी की तमाम उन पॉलिसीज का जो है हम उसके हिस्सेदार बने हुए हैं, और हम ना चाहते हुए भी इस
اس گناہ میں ہم شریک ہیں تو وہ بہت بہت شکریہ جناب فیصل صالح حیات. عجیب و غریب صورتحال ہے, گناہ میں شریک ہیں اور گناہ میں شریک نہیں بھی ہیں, لیکن عوام کے پاس جا کے یہی کہنا ہے کہ ہم حکمراں اتحاد کا حصہ ہیں اور عوام سے ووٹ مانگنا ہے. کس بنیاد پہ مانگیں گے؟ جناب فیصل صالح حیات کے پاس, پاکستان مسلم لیگ آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج ایک انتہائی اہم عبوری حکم جاری کیا ہے, جس کے تحت ارسلان افتخار کیس کی تحقیقات جو نیب کر رہی ہے اسے فوری طور پر روکنے کا حکم دیا ہے. 2 روز کے لیے اس تحقیقات کو روکنے کا عبوری حکم سپریم کورٹ آف پاکستان کی اسی بینچ نے کیا ہے جس نے کہ حکومت سے کہا تھا کہ حکومتی مشینری کو حرکت میں لایا جائے اور اس معاملے کی مکمل تحقیقات کی جائے, جس کے بعد اٹارنی جنرل جن کو یہ حکم دیا تھا انہوں نے نیب کے زیر تحت ایک تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی تھی. ڈاکٹر ارسلان افتخار نے اس تحقیقاتی ٹیم کے سامنے اپنا ایک تحریری بیان تو جمع کرایا ہے, لیکن ان سے زبانی سوال جواب ابھی تک نہیں ہوئے جو کہ اب ہونے والے تھے. اس سلسلے میں تحقیقات کے حوالے سے کل بہت اہم خبریں آئی تھیں, مگر ڈاکٹر ارسلان افتخار نے اس معاملے پر نظر ثانی کے لیے اسی سپریم کورٹ کی بینچ کے سامنے درخواست دائر کی ہے, جس کی مسلسل سماعت ہو رہی ہے. کئی گھنٹے اس کی سماعت پچھلے ہفتے کے دوران ہوتی رہی ہے. آج اس سماعت کے دوران یہ بات سامنے لائی گئی کہ تحقیقاتی ٹیم میں شامل ایک پولیس آفیسر اور ایک دوسرے پولیس آفیسر جب بیریا ٹاؤن کے سابق چیئرمین سپریم کورٹ پہ پیش ہوئے تھے تو ان کے ساتھ موجود تھے اور ان کے ساتھ ہی چل رہے تھے, ان سے بات چیت کر رہے تھے. آج ارسلان افتخار کے وکیل نے یہ بتایا کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کے ملک ریاض سے تعلقات ہیں. اس فوٹیج کو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے دکھایا گیا, جس کے بعد سپریم کورٹ کی اس بینچ نے 2 روز کے لیے تحقیقات روکنے کا حکم جاری کیا ہے اور اس تحقیقات کو فوری طور پر روک دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر. دیکھنا یہ ہے کہ 2 دن کے بعد کیا ڈاکٹر ارسلان افتخار کے خلاف جو یہ تحقیقات ہو رہی ہے یا اس کیس کی جو تحقیقات ہو رہی ہے ڈاکٹر ارسلان افتخار سے, ملک ریاض حسین سے اور دوسرے لوگوں سے وہ جاری رہتی ہے یا نہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.